अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब। की हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले मौसम की बात करते हैं। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तेज़ आंधी के साथ मूसलाधार बारिश, गर्मी की शिद्दत कम हो गई। लाहौर में एबेट रोड, लक्ष्मी चौक, शालीमार, घड़ी शाहू समेत दीगर इलाकों में रिमझिम, माल रोड, फेरोजपुर रोड, केनाल रोड, जेल रोड और गर्दनवा में भी बादल बरस पड़े। इस्लामाबाद में तेज़ आंधी और मूसलाधार बारिश से गर्मी की शिद्दत में कमी हो गई। तेज आंधी और मूसलाधार बारिश की वजह से कई मकामात पर दरख्त गिर गए, सड़कें ब्लॉक हो गईं। कराची में सदर गुलशन इकबाल आई चंडीगढ़ रोड के इतराफ में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बारिश के बाद मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फरहमी मुअत्तल हो गई। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी और जेहलुम समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश हुई। स्कर्दू के मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी, जबकि जल मक्सी और गर्दनवा में बारिश से बरसाती नदी नालों में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में गर्मी बरकरार है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात से 7 जुलाई के दौरान मूसलाधार बारिश से पहाड़ी नदी नालों में सैलाबी सूरत हाल हो सकती है। लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, नारोवाल, रावलपिंडी, फैसलाबाद और पेशावर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शदीद बारिशों के बाइस खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाके लैंड स्लाइडिंग का खदशा है। अमरीकी सदर जो बाइडन का इलेक्शन से दस्तबरदार ना होने का ऐलान। जो बाइडन ने कहा, इंतखाबी दौड़ में जा रहा हूं, दोबारा जीतूंगा, इक़्तिदार में आकर रोजगार के नए मौके पैदा करूंगा। खबर दे रहे हैं आपको, अमरीकी सदर जो बाइडन का इलेक्शन से दस्तबरदार ना होने का ऐलान। जो बाइडन ने कहा, इंतखाबी दौड़ में जा रहा हूं, दोबारा जीतूंगा, इक़्तिदार में आकर रोजगार के नए मौके पैदा करूंगा। खबर शामिल करें, न्यूयॉर्क में यौम आज़ादी की तकरीब में मुश्तबा शख्स ने हजूम पर गाड़ी चढ़ा दी। हादसे में 3 अफराद हलाक और 8 जख्मी हो गए। पुलिस ने न्यू जर्सी से ताल्लुक रखने वाले 44 साल ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया है। खबर देना आपको न्यूयॉर्क से, जहां पर यह अफसोसनाक हादसा पेश आया। हादसे में 3 अफराद हलाक और 8 जख्मी हो गए हैं। न्यूयॉर्क में यौम आज़ादी की तकरीब में मुश्तबा शख्स ने हजूम पर गाड़ी चढ़ा दी। नए बरतानवी वजीर आजम सर केयर स्टारमर ने 10 रुकनी काबीना का ऐलान कर दिया। एंजेला नायब वजीर आजम और पाकिस्तानी निजात शबाना महमूद वजीर इंसाफ होंगी। नई बरतानवी काबीना में रेचल रेविस वजीर खजाना और डेविड लेमी को वजीर खारजा की जिम्मेदारियां दी गईं। बीट कोपर ने वजीर दाखिला, वेस्ट स्टेरिंग वजीर सेहत, जॉन हेली वजीर दिफा और बर्जेट को वजीर तालीम मुकर्रर किया गया है। खबर शामिल करें, बरतानिया में लेबर पार्टी के इक़्तिदार में आने और केयर स्टारमर के वज़ीर आज़म बनने पर रूस की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव ने कहा कि बरतानिया की लेबर पार्टी की जानिब से रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की कोई ख्वाहिश दिखाई नहीं देती। तर्जुमान ने कहा कि लेबर पार्टी की जीत के बाद भी बरतानिया एक दुश्मन मुल्क ही रहेगा। लेबर पार्टी की जानिब से हथियारों और रकम की फराहमी के जरिए रूस के खिलाफ यूक्रेन की मदद करने का इजहार किया गया था। बरतानिया में हालिया इंतखाबात के नताइज सामने आ गए हैं, जिनके तहत लेबर पार्टी भारी अक्सरियत के साथ इक़्तिदार में आई और कंजर्वेटिव पार्टी का 14 साला दौर इक़्तिदार अपने इख्तिताम को पहुंचा है। दुबई मैंगो फेस्टिवल में पाकिस्तानी आम की धूम। पाकिस्तानी आम ने अपने महक और जायके से शुरा को गर्विदा बना लिया। यूएई में मुकीम पाकिस्तानी सफीर फैसल नियाज तिरमिजी की भी फेस्टिवल में शिरकत। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी आम बैनुल-अक़वामी मार्केट में हमारी पहचान है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा एबीएन न्यूज़ अरशद मलिक से। जी अरशद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई में, जहाँ पर मैंगो फेस्टिवल जारी है और जिसमें ना सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि दीगर ममालिक के भी लोग इसमें शरीक हैं और पाकिस्तानी मैंगो की खुशबू और उसके जायके से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सफ़ीर पाकिस्तान फैसल नियाज तिरमिजी साहब। इनसे जानते हैं कि आज के इवेंट के हवाले से ये क्या कहते हैं। जी बहुत सक्सेसफुल इवेंट है माशाल्लाह। इतनी बड़ी तादाद में आपने पाकिस्तानियों को, इमरातियों को और सफ़ीरों को नहीं देखा, कॉन्सुलर्स को। और वही बात है कि पाकिस्तानी आम हमारी पहचान है बैनुल-अक़वामी मार्केट में। मैं अमेरिका में था, वहाँ पे पहले पाकिस्तानी आम की इंपोर्ट्स पे बैन था, हमने खुलवाया था। उसके बाद जब पाकिस्तानी फेस्टिवल होता था तो लोग जगह नहीं होती थी हमारे पास लोगों को अकोमोडेट करने के लिए। तो आज भी वही माहौल है। आप सबको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई को
काउंसल जनरल साहब को, कमर्शियल काउंसलर को, कि इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया है। जी बिल्कुल, सफ़ीर पाकिस्तान का कहना था कि इस तरह के इवेंट हम यहाँ पे ओवरसीज़ में करके पाकिस्तानी प्रोडक्ट को आलमी दुनिया में उजागर करेंगे ताकि हमारी माशियत को मज़ीद मुस्तहकम हो। कैमरा टीम के साथ अरशद मलिक, ABN न्यूज़, दुबई। सियासी अज़ाइम की तकमील के लिए डिजिटल दहशतगर्दी रियासती इदारों के खिलाफ साजिश है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका की जानिब से मुल्क में जारी समाजी और माशी तरक्की के लिए की जाने वाली कोशिशों में मुकम्मल ताउन का इयादा। आर्मी चीफ कहते हैं तमाम अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस के बावजूद पाक फौज पाकिस्तान के इस्तेहकाम और खुशहाली में अपना भरपूर किरदार अदा करती रहेगी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 265वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई। कॉन्फ्रेंस में अमन व इस्तेहकाम के लिए शहदा, अफवाज पाकिस्तान, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों और पाकिस्तानी शहरियों की लाजवाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया गया। कॉन्फ्रेंस में मुल्की सलामती की मजमूई सूरत हाल का जायजा लेते हुए अज़्म इस्तेहकाम के मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया और इंसदाद दहशतगर्दी के लिए इख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली के ज़मन में अज़्म इस्तेहकाम को अहम कदम करार दिया। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में मुल्क में पायदार इस्तेहकाम और माशी खुशहाली के लिए अज़्म इस्तेहकाम, दहशतगर्दी और गैर कानूनी सरगर्मियों का गठजोड़ खत्म करने के लिए वक्त का अहम तकाजा करार दिया गया। कॉन्फ्रेंस में चंद हलकों की जानिब से अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से बिला जवाज तनकीद और मखसूस मफादात के हुसूल के लिए कयास आराइयों पर फोरम की जानिब से इजहार तशवीश किया गया। बयान में कहा गया कि फोरम का इलाकाई सलामती, बिलखुसूस अफगानिस्तान की सूरत हाल पर गौर और इलाकाई अमन सलामती के गौर के लिए अज़्म का अयादा किया गया। ISPR ने बताया कि कॉन्फ्रेंस के शुरका ने कश्मीर और फलस्तीन के आवाम के साथ इजहार यकजहती किया। कश्मीर और गजा में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और नस्ल कुशी की मजम्मत की गई। शुरका ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि अस्करी क़यादत कौम को दरपेश चैलेंजेस का बखूबी इदराक रखती है और आवाम के ताउन से अपनी आईनी हुदूद में रहते हुए एक पायदार हल के लिए कोशां है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में शुरका ने सियासी अज़ाइम की तकमील के लिए जारी डिजिटल दहशतगर्दी को रियासती इदारों के खिलाफ साजिश करार दिया और कहा कि रियासत मुखालिफ बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में जारी डिजिटल दहशतगर्दी का मकसद झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए कौम में नफाक और मायूसी फैलाना है। शुरकाए कॉन्फ्रेंस ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम इन साजिशों से न सिर्फ आगाह हैं बल्कि दुश्मन के मज़मूम मकासद को शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म और मुत्तहिद हैं। PTI और इस्लामाबाद इंतजामिया के दरमियान जलसे के मामले पर रस्सा कशी शुरू हो गई। इंतजामिया ने PTI के तनौल में जलसे का NOC मुअत्तल कर दिया। उमर अयूब कहते हैं हर सूरत जलसा करेंगे। बिल्कुल जलसा होगा। बाबर सत्तार साहब की अदालत ने, उन्होंने बाबर सत्तार साहब ने, जस्टिस साहब ने दिया था, इजाजत दी थी और इस्लामाबाद इंतजामिया का ये मैलिफाइड इंटेंट है। उनको मालूम था, ये कोई नई बात नहीं है। मुहर्रम में कुछ दिन है और ऐसी कोई सिक्योरिटी की इशू नहीं है कि जिसकी वजह से वो मुअत्तल कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह मसला सारा ये है कि फॉर्म 47 वाली हुकूमत शहबाज शरीफ हो गई या मरियम नवाज हो गई या इनका बलूचिस्तान का CM हो गया या आपका सिंध का, ये खुद तो जलसा कर नहीं सकते, अवाम में जा नहीं सकते। सारे चोर, डाकू, फरेबी, अवाम की जेबों के जेब तराश हैं ये। तो जो पार्टी अवाम में मकबूल है तो उनका रास्ता ये रोक रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद ककान अब्बासी अवाम पाकिस्तान पार्टी आज लॉन्च करेंगे। लॉन्चिंग तकरीब में पार्टी का मंशूर पेश किया जाएगा। मारूफ सियासी शख्सियात पार्टी का हिस्सा बनेंगी। अवाम पाकिस्तान पार्टी की लॉन्चिंग में के मौके पर सरदार मेहताब अब्बासी, राना जाहिद तौसीफ, डॉक्टर जफर मिर्जा, डॉक्टर तारिक बनोरी और शेख सलाहुद्दीन समेत दीगर रहनुमा पार्टी में शामिल होंगे। शाहिद ककान अब्बासी और जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुलाकात भी हुई जिसमें मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू की गई। दोनों रहनुमाओं ने कमर तोड़ महंगाई और बदअमनी पर तशवीश का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं का इत्तफाक था कि बजट अवामी नहीं बल्कि IMF का तैयार करदा है। तर्जुमान JUI के मुताबिक 2024 के जाली इंतखाबात तस्लीम नहीं करते। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता ताड़ ने कहा है कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने पर मुशावरत हो रही है। आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में सब जमातों को शामिल करेंगे। तमाम सियासी जमातों को APC में शिरकत करनी चाहिए। APC के हवाले से बानी PTI का बयान भी सामने आया है। अल्लाह करे उस पर कायम रहें।
APC पे बिल्कुल मशावरत हो रही है, इत्तेहादियों के साथ मशावरती सिलसिला हमारा जारी है, तो तमाम पार्टीज़ को इसमें इंशाअल्लाह ताला शरीक होना चाहिए। अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से जो है वो APC बुलाने पर मशावरत हो रही है। मैं समझता हूँ आज बानी चेयरमैन PTI की भी एक स्टेटमेंट इस हवाले से आई है, तो अल्लाह करे वो इस पर कायम रहें। और ये पूरे मुल्क का मामला है अज़्म इस्तेहकाम का, तो इस पर तमाम जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लिया जाना चाहिए और इस पर पेशरफ जो है वो की जा रही है, मशावरत हो रही है। जैसे ही कुछ फाइनल होगा और मज़ीद जमातों से कोई राब्ते होंगे तो आपके सामने ये तमाम चीज़ें रख दी जाएंगी। बानी PTI हमारे लिए जेल में हैं, आइन तोड़ने वालों को इबरत का निशान बनाएंगे। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का मानसेरा में जलसे आम से खिताब, कहते हैं मरीम नवाज पंजाब में हमारे कारकुनों के खिलाफ जुल्म कर रही हैं, एक जमात के साथ फस्तायत की जा रही है, जो झूठे केसेस बनाए गए उसका हिसाब लेंगे। परवेज खटक ने अगर बानी PTI के खिलाफ गवाही दी तो KP में नहीं रह सकेगा। खान अगर सबर से हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी कौम के लिए पुरअमन है, अमन का पैगाम दे रहा है, वो चाहता है कि आइन के मुताबिक हो, कानून के मुताबिक हो। मेरी अदालतों से गुजारिश है, हमें इंसाफ चाहिए। सुन ले परवेज खटक, एहसान फरामोश, अगर तूने इमरान खान पे झूठी गवाही दी, खुदा की कसम तू खैबर पख्तूनख्वा में नहीं रहेगा। जिन केसों में इमरान खान बरी हुआ, कोई साबित नहीं हुआ और इतने महीने वो जेल में रहा, खुदा की कसम एक एक दिन का हिसाब लेंगे। गारंटी देता हूं इदारों की निजकारी का अमल साफ और शफाफ होगा, निजकारी के अमल पर सियासत नहीं होनी चाहिए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट इजलास में इज़हार ख्याल, कहा इदारों की बेहतरी के लिए सबको मिलकर काम करना चाहिए। मुल्क को स्टील मिल्स की वजह से अरबों रुपए का नुकसान हुआ, कमेटी बनाई जाए जो देखे पाकिस्तान स्टील मिल की निजकारी क्यों नहीं हुई। ये फैसले पहले हमें मिलकर करने हैं, फिर हाउस को एतमाद में लेना है। वज़ीर तवानाई वैस लगारी ने कहा इदारों की बेहतरी के लिए निजकारी के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। 1 से 1.5 साल में इस्लाहात के बाद सार्फिन को सस्ती बिजली फराहम करने की पोजीशन में आएंगे। 2.5 करोड़ घरेलू सार्फिन पैदावारी कीमत से कम कीमत अदा कर रहे हैं। मौजूदा हुकूमत के चलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। माशी फैसले वो कर सकता है जिसको अवाम का एतमाद हासिल हो। फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत ऐसा नहीं कर सकती। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम का लाहौर धरने के शुरका से खिताब, कहा जिसको अवाम के मैंडेट की फिक्र हो वो सोचता है अवाम इसके खिलाफ ना हो जाए। मौजूदा हुक्मरानों को तो पता है वो फॉर्म 47 के जरिए आ जाएंगे, ताहम उनका कहना था अगर अवाम खुद से बाहर निकल आए और अनारकी फैल गई तो फिर हुक्मरान क्या करेंगे। जो हुकूमत वो आई ही बिल्कुल इलेजिटिमेट तरीके से हो, फॉर्म 47 की पैदावार हो और उसका जो अगर कोई लीगल डॉक्यूमेंट है फॉर्म 45 उसके ऊपर फैसले ना हुए हों तो उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है। जिसको आवाम के वोट का और आवाम के मैंडेट की फिक्र होगी ना, वो सोचेगा कि आवाम मेरे खिलाफ हो गए, ताजिर मेरे खिलाफ हो गए, सनतकार मेरे खिलाफ हो गए, हमारी पार्टी के खिलाफ हो गए, तो हम अगला इलेक्शन कैसे लड़ेंगे। जाहिर है इस तरह तो इस तरह हुकूमत नहीं चलती और ये चलने वाला सिलसिला है नहीं, ये तो कोलैप्स करना ही करना है। लेकिन अगर किसी डायरेक्शन के बगैर ये चीज कोलैप्स की तो अनारकी की तरफ जाएगा माशरा। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने सियासी सरगर्मियों का आगाज का फैसला किया। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ मुहर्रम के बाद सियासी सरगर्मियों का आगाज करेंगे। नवाज शरीफ पहले मरहले में पंजाब के मुख्तलिफ अजला के दौरे करेंगे। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ अजला की सतह पर पार्टी के अस्तरनो तंजीम साजी करेंगे। नवाज शरीफ 4 सूबों के दौरों के साथ गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के दौरे भी करेंगे। खबर शामिल करें, तेज रफ्तारी के से क्यों मना किया। साबिक लीगी MNA बर्जीज ताहिर का बेटा ट्रैफिक वार्डन से उलझ पड़ा। वार्डन से उलझने पर ट्रैफिक पुलिस ने साकिब बर्जीज के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। FIR के मुताबिक वाकया शुमाली छावनी के करीब ट्रैफिक सिग्नल पर पेश आया। ट्रैफिक एहलकारों ने तेज रफ्तारी पर गाड़ी रोकने का इशारा किया। साकिब बर्जीज गाड़ी रोकने के बजाय गाड़ी को निकालने की कोशिश करता रहा। वार्डन ने गाड़ी के आगे खड़े होकर साकिब बर्जीज को मौके से फरार होने से रोक लिया। या वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आगे बढ़ें और आपको बताएं बरूने मुल्क सफर करने वालों के लिए खुशखबरी।
ABN کی خبر پر بڑا ایکشن، وزارت خارجہ نے اپوسٹل تصدیق کا نظام بحال کر دیا۔ وزارت خارجہ کی جانب سے 120 ممالک کے لیے اب کاغذات کی اپوسٹل کی تصدیق بآسانی ممکن ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اپوسٹل لیگلائزیشن کا نظام اپ ڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ اور اس کے لاہور اور کراچی میں رابطہ دفاتر میں اپوسٹل تصدیق کا عمل پیر کے روز سے شروع ہو جائے گا۔ ذاتی اور تعلیمی سرٹیفکیٹس کی فیس 3000 فی سرٹیفکیٹ ہوگی۔ قانونی دستاویزات کی فیس 4500 فی دستاویز، جبکہ تجارتی دستاویز کی فیس 12000 فی دستاویز ہوگی۔ کابینہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس میں ریفائنری پالیسی 2023 کی میعاد میں 6 ماہ کی توسیع کر دی گئی۔ اجلاس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف نے کی۔ کمیٹی کو بجلی شعبے کی جولائی 2023 سے مئی 2024 تک کی گردشی قرضے کی مفصل رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق بجلی شعبے کے گردشی قرضے کا حجم 2655 ارب روپے رہا۔ کمیٹی نے وزارت پیٹرولیم کو ہدایت دی کہ آئل ریفائنریز کو اعتماد میں لے کر ترجیحی بنیادوں پر اپ گریڈیشن کے لیے مجامع لائے عمل مرتب کیا جائے۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی استعداد بڑھانے، چوری کی روک تھام اور بلوں کی بروقت وصولی کے ڈسکوز سپورٹ یونٹ کے قیام کی منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ مہنگائی کے ہاتھوں ستائے عوام کے لیے ایک اور بری خبر، حکومت نے بجلی مزید مہنگی کر دی ہے۔ بجلی کی قیمت میں 3 روپے 32 پیسے فی یونٹ کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اس اضافے کا اطلاق رواں ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے۔ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ملک بھر میں ادویات کی قیمتوں میں سالانہ 23.33% کا اضافہ کر دیا گیا۔ مئی کے مقابلے جون میں ادویات کی قیمتوں میں 1.59% اضافہ کیا گیا۔ جون کے مہینے میں ڈاکٹرز کے کلینک کی فیسوں میں سالانہ 9.81% اضافہ کیا گیا۔ جون کے مہینے میں ڈینٹل سروس میں سالانہ بنیادوں پر 5.99% مہنگائی کی گئی۔ جون میں میڈیکل ٹیسٹ کی فیسوں میں سالانہ 15.01% اضافہ کیا گیا۔ مئی کے مقابلے میں جون کے مہینے میں میڈیکل ٹیسٹ 0.88% مہنگے ہوئے ہیں۔ اسپتالوں میں دی جانے والی سہولیات سالانہ بنیادوں پر 14.16% مہنگی ہوئی ہے۔ مئی کے مقابلے جون کے مہینے میں ہاسپٹل میں دی جانے والی سروسز 0.92% مہنگی ہوئی ہیں۔ ملک کی موجودہ صورتحال پر بلائی گئی آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے بڑی خبر، بانی پی ٹی آئی کا APC میں شرکت کا اعلان۔ راولپنڈی ڈیال جیل میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا، ہماری پارٹی APC میں شرکت کرے گی، ہم حکومت کا موقف سنیں گے، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے، پاکستان کی خاطر کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ عزم استحکام آپریشن پر ہمارے تحفظات موجود ہیں، اس آپریشن سے ہمارے ملک میں عدم استحکام بڑھے گا۔ افغانستان کے ساتھ ہمارا 2500 کلومیٹر بارڈر ہے، یہاں پر کوئی بھی مہم جوئی خطرہ ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بانی پی ٹی آئی کے APC میں شرکت کے فیصلے کا خیر مقدم، کہا ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات PTI کی خواہش، اسٹیبلشمنٹ میں PTI سے مذاکرات کی کوئی انفرادی سوچ نہیں، تحریک انصاف کو مذاکرات کی حکومتی پیشکش برقرار ہے، لیکن بانی PTI کا رویہ غیر سیاسی ہے، اسٹیبلشمنٹ ہی ہمیشہ PTI کی کفیل رہی ہے، دہشت گردی کے خلاف آپریشن قومی معاملہ ہے۔ وزیر اعلیٰ KP نے آپریشن مخالف کوئی بات نہیں کی، بانی PTI 4 سال حکمران رہے، وہ خود ہم پر مقدمات کر لیتے، لگتا ہے بانی PTI کے دل میں ہمدردی پیدا ہو رہی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے، ہم سے بجٹ پر مشاورت کی جاتی تو اچھے مشورے دیتے، بجٹ پر ہمارے MNAs بغاوت کر رہے تھے، کرپشن کا مقابلہ کرنا ہے تو تنخواہ اچھی ملنی چاہیے، غریب عوام پر اضافی ٹیکس نہیں لگنے چاہیے۔ انہوں نے کہا انتخابات صاف و شفاف ہوئے تو فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوتا، دھاندلی کی سب سے بڑی بینیفیشری پیپلز پارٹی نہیں، سیاسی مخالفین جیتیں یا ہاریں انہوں نے رونا ہی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا پیپلز پارٹی وزیر اعظم کی بلائی گئی APC میں شرکت کرے گی۔ بجٹ کے دوران اور اس تنقید کو، اس پروسیس کو ہم بہتر کمبیٹ کر سکتے تھے کہ اگر ایک مشاورتی پروسیس جس میں سے آف کورس آپ کے جو اتحادی ہیں یا آپ کے جو ساتھی ہیں ان کے ساتھ تو ضرور مشورہ ہو، مگر جب اس حد پہ پوزیشن پہ ہم پہنچیں جہاں ہمارا ریٹن اگریمنٹ پہ عمل درآمد نہیں ہو پا رہا تھا اور میرے اپنے MNAs بغاوت کر رہے تھے بجٹ کو دوران، تو ہمیں مجبوری انگیج کرنا پڑا پوسٹ فیکٹ۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے کرپشن کا مقابلہ کرنا ہے تو ہم نے انشور کرنا ہے کہ کمپیٹیٹو تنخواہوں
آپ کے آفیسز کو، آپ کے بیوروکریٹس کو اور آپ کے سیاستدانوں کو ملنا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ میں بھوک ہڑتال کرنے کے بارے میں مشاورت کر رہا ہوں، اگر مجھے انصاف نہ ملا تو میں بھوک ہڑتال کروں گا۔ 1 سال ہونے والا ہے، مجھے چکی میں ٹھہرایا ہوا ہے، سخت گرمی کے باوجود میں اس کی شکایت نہیں کروں گا۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے ڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی اور میرے مقدمات کے ہر بینچ میں چیف جسٹس قاضی فائزیسا کیسے آ جاتے ہیں، اب ہمیں شک ہے کہ ہمیں انصاف نہیں ملنا۔ انہوں نے کہا مجھے اپنی ٹیم سے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی، اگر ملاقات ہوتی تو میں ان کے اختلافات ختم کروا دیتا، اگر مجھے انصاف نہ ملا تو میں بھوک ہڑتال کروں گا۔ مذاکرات اور بات چیت کا وقت 8 فروری کو گزر گیا۔ اوپر بیٹھے طاقتور یہ چاہتے تھے کہ میں گارنٹی دوں کہ اقتدار میں آ کر ان پر ہاتھ نہیں ڈالوں گا۔ بانی چیئرمین نے کہا مذاکرات تب ہوتے ہیں جب کسی مسئلے کا حل نکلنے یا ہم شہباز شریف سے مذاکرات کریں گے، ان کی حکومت چلی جائے گی۔ پورا ملک کہہ رہا ہے کہ سب سے بڑا فراڈ الیکشن کرایا گیا، لیکن چیف جسٹس قاضی فائزیسا الیکشن کمیشن کی تعریف کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رفاقت تنولی بازیابی کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ میں نے آپ کو پوچھنے کے لیے بلایا تھا کہ احتجاج کرنے پر بندے کون اٹھا لیتا ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے جواب دیا کہ مظاہرین کے خلاف تمام ذیلی دفعات قابل ضمانت ہیں، ذاتی شیورٹی پر چھوڑ دیں گے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ 2 سال سے چلان جمع نہیں ہوا، پتہ چلتا ہے سسٹم کتنا ناکام ہو چکا ہے۔ عدالت عالیہ ہو یا حکومت، کسی نے کچھ غلط کیا ہے، قانون تو سب کے لیے برابر ہے۔ پولیس بیان قلمبند کر لیتی تو یہ نوبت ہی نہ آتی۔ بشرا بی بی آڈیو لیکس کیس، وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم نامہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ وفاقی حکومت نے ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ وفاقی حکومت کی طرف سے سپریم کورٹ میں دائر اپیل کے مطابق اداروں کے سربراہان کی طلبی اور ان سے رپورٹس منگوانا فیکٹ فائنڈنگ کے مترادف ہے۔ نجم الثاقب کی درخواست پارلیمانی کمیٹی کی طلبی کے خلاف تھی، جو معاملہ ختم ہو چکا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ غیر مؤثر درخواست کے نکات سے ہٹ کر کارروائی کر رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے از خود نوٹس لینے کا اختیار نہیں۔ وفاقی حکومت نے اپیل میں سپریم کورٹ سے استدعا کی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو 25 جون کا آرڈر کالعدم قرار دیا جائے۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل ریفرنس کی سماعت 10 جولائی تک ملتوی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کمرہ عدالت میں پیش ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جانب سے عثمان ریاض، گل چودھری، ظہیر عباس اور خالد یوسف چودھری پیش ہوئے۔ نیب ٹیم پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عباس کی سربراہی میں عدالت پیش ہوئے۔ وکلا صفائی نے نیب کے مزید 3 گواہوں کے بیانات پر جرح مکمل کر لی۔ آئندہ سماعت پر سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان، پرویز کھٹک، زبیدہ جلال اور غلام عباس گوریا کو طلب کر لیا گیا۔ کمرہ عدالت میں پارٹی کے وکلا اور رہنماؤں سمیت 11 افراد نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی سفری پابندی کی فہرست سے نام نکلوانے کی درخواست پر سماعت۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے وزارت داخلہ کے نمائندے کو 9 جولائی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کہ فواد چودھری کا نام ای سی ایل پر ہے یا پی این آئی ایل میں ہے۔ سادہ سا کیس تھا، آپ نے خود پیچیدہ کر دیا۔ آپ نے پی این آئی ایل قانون بھی چیلنج کر دیا۔ قانون چیلنج ہو گیا تو اب اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کرنا پڑے گا۔ میں تو ویسے بھی سب کو باہر جانے کی اجازت دے رہا ہوں، گرمیوں کا موسم ہے، ویسے بھی ہر کوئی باہر جانا چاہتا ہے۔ حکومت نے بھی تھوک کے حساب سے نام سفری پابندی کی لسٹوں میں ڈال دیے ہیں۔ چیف جسٹس نے ڈپٹی اٹارنی جنرل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ پتہ نہیں کون کون سی لسٹیں بنا دی ہیں۔ فواد چودھری کا سب کچھ یہاں ہے، واپس کیوں نہیں آئیں گے؟ فواد چودھری نے 3-4 ہفتے کے لیے جانا ہوگا، واپس آ جائیں گے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 9 جولائی تک ملتوی کر دی۔ نئے وفاقی بجٹ میں ٹیکسوں کی بھرمار کے اثرات آنا شروع ہو گئے۔ ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 1.28% کا بڑا اضافہ ریکارڈ۔ رواں ہفتے کے دوران ریکارڈ 29 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، 5 اشیاء کی قیمتوں میں کمی اور 17 اشیاء کی قیمتوں میں مستحکم رہیں۔ تفصیلات اسلام آباد سے شاہد اجمل کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی بجٹ 2024-25 کے ثمرات: مہنگائی کی شرح میں 1.28% کا بڑا اضافہ۔ ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی سالانہ شرح 23.59% کی سطح پر پہنچ گئی۔ ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق ایک ہفتے میں ریکارڈ 29 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، 5 اشیاء کی قیمتوں میں کمی اور 17 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ رواں ہفتے میں ٹماٹر کی فی کلو قیمت میں 84 روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ایک ہفتے میں آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 188 روپے 44 پیسے مہنگا ہوا۔
ادارے شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق ایک ہفتے میں دال چنا اور دال مونگ 9 روپے کلو مہنگی ہوئی، جبکہ زندہ مرغی فی کلو 7 روپے اور لہسن فی کلو 8 روپے تک مہنگا ہوا۔ چینی، دہی، دال ماش، ٹوٹا باسمتی چاول، پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے والی اشیاء میں شامل ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق ایک ہفتے میں پیاز کی فی کلو قیمت میں 11 روپے تک کی کمی ہوئی، جبکہ آلو، انڈے، کیلے اور سادہ بریڈ سستی ہونے والی اشیاء میں شامل ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔